ब्यूरोक्रेट्स आप सबसे सवाल कर सकते हो, आप एज अ वॉच डॉग अपने रोल अदा कर सकते हो, आप समाज की बेहतरी के लिए काम कर सकते हो, आप एक एज अ रिफॉर्मिस्ट भी काम कर सकते हो, आप एज अ इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर जर्नलिस्ट माशरे में होने वाली ख़राबियों कोताहियों गफलत को निशानदेही कर सकते हैं। तो एज अ जर्नलिस्ट आपका जो रोल है वो एक बड़ा ज़बरदस्त फिनोमिनल रोल है। तो इस सब्जेक्ट में बड़ा करंट है, बड़ा दम मौजूद है। तो सिर्फ ये है कि अगर आप लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, आपकी मुशाहिदा अच्छा है, आप इंटरव्यू कंडक्ट कर सकते हैं, यू आर द राइट चॉइस। दिस सब्जेक्ट इज़ राइट फॉर यू। आप आएँ, अपना लोहा मनवाएं और दुनिया में अपना नाम रोशन करें। सर शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने का। नाजरीन, जैसा कि आपने सर की बात सुनी, तो मैं इस डिपार्टमेंट में ख़ुद भी पढ़ता हूँ। इस डिपार्टमेंट में टीचर्स का स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन और स्टूडेंट का आपस में भाईचारा और प्रैक्टिकल काम करना, विजिटिव में काम करना, मैगज़ीन में काम करना, लाइब्रेरी में बैठना अपनी मिसाल आप है। तो इस तरह की मज़ीद अच्छी सी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। कर सकते हैं। तो खुशकिस्मती से मीडिया के सब्जेक्ट की जो मार्केट वैल्यू है सोशल साइंसेज के दूसरे सब्जेक्ट की निस्बत ज़्यादा है। आप हिस्ट्री की बात करें, पॉलिटिकल साइंस की बात करें, आईआर की बात करें, इनके अगर तकाबली जायज़ा लें मीडिया के साथ, तो मीडिया के ग्रेजुएट्स के लिए ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। मिसाल के तौर पर पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के अंदर आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ये हो सकती हैं कि यू मे ज्वाइन रेडियो, टेलीविज़न, पाकिस्तान टेलीविज़न, पाकिस्तान रेडियो में आप एज अ प्रोड्यूसर, डायरेक्टर के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। इसके अलावा जितना भी प्राइवेट सेक्टर में सैकड़ों इस वक्त चैनल्स हैं, वहाँ पर आप रिपोर्टिंग सेक्शन में कॉपी एडिटर, आप उसके अलावा आप बिहाइंड द कैमरा, इन फ्रंट ऑफ द कैमरा एज ए न्यूज़ एंकर भी आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। आप कंटेंट डेवलपर बन सकते हैं, रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हैं किसी भी मीडिया, प्रिंट और मीडिया इलेक्ट्रॉनिक ऑर्गेनाइजेशन में। सर, इस डिपार्टमेंट से फारिगुल तहसील तलबा क्या मीडिया ऑर्गेनाइजेशन या कोई और शोबों में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं? देखिए, डिपार्टमेंट को बने हुए आलमोस्ट 96 में डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ था 87 में, तो तकरीबन 30 साल के लगभग हो चुके हैं डिपार्टमेंट को कायम हुए। तो पिछले और जो मास्टर प्रोग्राम है उसको शुरू हुए तकरीबन 25 साल, बल्कि 26वां साल लग रहा है इस वक्त। लास्ट 26 ईयर के अंदर हमारे जो ग्रेजुएट हैं वो ना सिर्फ प्रिंट और मेजर तक भी लोग ब्रिगेडियर तक लोग पहुँचे मीडिया स्टडीज़ के अंदर। तो हमारे अपने ग्रेजुएट जो हैं इस वक्त वो आर्मी में मेजर और लेफ्टिनेंट कर्नल की रैंक पर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं ISPR में। तो एक तो स्कोप आपका ये हो गया कि अखबारात, मैगज़ीन, रेडियो, टेलीविज़न, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज, तो आपके पास मौजूद है। PR का सेक्शन है। अब इसके अलावा क्या है, आपके पास CSOs है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन में भी एज ए कम्युनिकेशन ऑफिसर मीडिया के ग्रेजुएट्स काम कर रहे हैं। फिर एज ए मीडिया एडवाइज़र आप मल्टीनेशनल कंपनीज़ में, नेशनल कंपनीज़ में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में फॉर एनी पॉलिटिकल पार्टी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ऐवान सदर से लेकर किसी यूनिवर्सिटी तक मीडिया के ग्रेजुएट मौजूद हैं। इवन एम्बेसीज में मीडिया अताशी के तौर पर भी लोग काम कर रहे हैं। सर, तीसरा सवाल हमारा ये है कि सर, हमारे डिपार्टमेंट का पहला नाम था डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़। डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन स्टडीज़ से नाम तब्दील हो के इंस्टीट्यूट ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडी रख दिया गया, इसकी वजह क्या है? अच्छा, आपको पहले तो ना डिपार्टमेंट और इंस्टीट्यूट में फ़र्क जानना ज़रूरी है, आपके नाजरीन को ना, आपके सब्सक्राइबर्स को। डिपार्टमेंट अपग्रेड होकर इंस्टीट्यूट बना है। एक इंस्टीट्यूट में कई डिपार्टमेंट हो सकते हैं। तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आने वाले 10-15 सालों में इंस्टीट्यूट में कई डिपार्टमेंट का लास्ट 26 ईयर के अंदर हमारे जो ग्रेजुएट हैं वो ना सिर्फ प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, बल्कि सरकारी शोबों में भी अपनी किसी न किसी सूरत में दे आर इंगेज। अभी मैंने आपके पहले सवाल का ना कंप्लीट जवाब नहीं दिया था, ताकि आपके जो नाजरीन हैं वो ये जान सकें कि मीडिया का स्कोप कितना ज़्यादा है।
پبلک ریلیشنز کے ادارے جہاں جہاں موجود ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر ہے یا پبلک سیکٹر ہے، ایز اے پی آر او، ایز اے پروٹوکول آفیسر، ایز اے امیج کنسلٹنٹ، ہمارے گریجویٹس اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، کسی بھی یونیورسٹی کی، اور ہمارے بھی اپنے گریجویٹس ہیں. تو ایک اسکوپ تو آپ کے پاس ہی ہے. آپ آئی ایس پی آر میں ڈائریکٹ کیپٹن، آپ کی ریکروٹمنٹ ہوتی ہے اف یو ہیونگ اے ماسٹر اور بی ایس ڈگری ان میڈیا اسٹڈیز، اور وہ جو کپتان ہے وہ ترقی کرتے کرتے میجر تک بھی لوگ بریگیڈر تک لوگ پہنچے میڈیا اسٹڈیز کے اندر. تو ہمارے اپنے گریجویٹ جو ہیں اس وقت وہ آرمی میں میجر اور لیفٹنٹ کرنل کی رینک پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں آئی ایس پی آر میں. تو ایک تو اسکوپ آپ کا یہ ہو گیا کہ اخبارات، میگزین، ریڈیو، ٹیلی ویژن، ایڈورٹائزنگ ایجنسیز، تو آپ کے پاس موجود ہے پی آر کا سیکشن. اب اس کے علاوہ کیا ہے، آپ کے پاس سی ایس اوز ہے، سول سوسائٹی آرگنائزیشن میں بھی ایز اے کمیونیکیشن آفیسر میڈیا کے گریجویٹس کام کر رہے ہیں. پھر ایز اے کوئی ایک اسٹوڈنٹ یہاں پہ یعنی پروڈیوسر یا ایڈوائزنگ کمیٹی میں یا کوئی دوسری عہدے پہ کام کرتا ہے، تو سر جب وہ یہاں سے فری ہو کے تو ویب ٹی وی کی طرف سے اسے کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ ملتی ہے؟ دیکھیں، جہاں تک اس کو ہم نے لیٹر آف اپریسیشن دینے کی بات ہے تو ڈپارٹمنٹ ضرور لیٹر آف اپریسیشن دینا چاہے گا، لیکن میں آپ کے پہلے والے سوال کو ضرور ٹیکل کروں گا، اس کی ڈیٹیل آنسر دینا ضروری ہے کہ میں نے ایز اے ڈائریکٹر کیا اسٹیپس لیے. دیکھیں، یہاں پر ہم لوگوں نے میں نے امریکن پروفیسر ہیں پروفیسر ڈاکٹر جیمز کیلی، ان کے ساتھ ان کو ایک پروپوزل دی کہ آپ ہمارے اسٹوڈنٹس کو سپورٹ کریں. تو پروفیسر ڈاکٹر جیمز کیلی نے ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپس کا اعلان کیا ہے، جو نیڈی اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپ دیے جائیں گے. اس کے علاوہ جیمز کیلی ایکسلنس ایوارڈ فار دا ٹاپرس، جو یعنی جو اسٹوڈنٹ بی ایس میں اور ایم فل میں ٹاپ کرے گا تو ان کو نہ صرف ایک گولڈ میڈل دیا جائے گا بلکہ کیش ایوارڈ بھی دیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک پلانٹیشن کیمپین بھی شروع کی اپنے ڈپارٹمنٹ میں، اور اس کے لیے بھی جیمز کیلی صاحب نے ہمیں فنڈز پرووائڈ کیے. دوسرا اہم ترین سگنیفیکنس جو ہمارا اسٹیپ ہے، جو اللہ کا شکر ہے، میں اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم اپنا ایم او یو کارڈف یونیورسٹی کے ساتھ رینیو کرنے جا رہے ہیں. یہ جو ایم او یو رینیو ہونے جا رہا ہے، اس ایم او یو کی بدولت ہمارے جو میجر تک بھی لوگ بریگیڈر تک لوگ پہنچے میڈیا اسٹڈیز کے اندر. تو ہمارے اپنے گریجویٹ جو ہیں اس وقت وہ آرمی میں میجر اور لیفٹنٹ کرنل کی رینک پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں آئی ایس پی آر میں. تو ایک تو اسکوپ آپ کا یہ ہو گیا کہ اخبارات، میگزین، ریڈیو، ٹیلی ویژن، ایڈورٹائزنگ ایجنسیز، تو آپ کے پاس موجود ہے پی آر کا سیکشن. اب اس کے علاوہ کیا ہے، آپ کے پاس سی ایس اوز ہے، سول سوسائٹی آرگنائزیشن میں بھی ایز اے کمیونیکیشن آفیسر میڈیا کے گریجویٹس کام کر رہے ہیں. پھر ایز اے میڈیا ایڈوائزر آپ ملٹی نیشنل کمپنیز میں، نیشنل کمپنیز میں، انڈسٹریل سیکٹر میں فار اینی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں. تو ایوان صدر سے لے کر کسی یونیورسٹی تک میڈیا کے گریجویٹ موجود ہیں. ایون ایمبیسیز میں میڈیا اتاشی کے طور پر بھی لوگ کام کر رہے ہیں. سر تیسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ سر ہمارے ڈپارٹمنٹ کا پہلا نام تھا ڈپارٹمنٹ آف کمیونیکیشن اسٹڈیز. ڈپارٹمنٹ آف کمیونیکیشن اسٹڈیز سے نام تبدیل ہو کے انسٹیٹیوٹ آف میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈی رکھ دیا گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اچھا، آپ کو پہلے تو نا ڈپارٹمنٹ اور انسٹیٹیوٹ میں فرق جاننا ضروری ہے، آپ کے ناظرین کو نا، آپ کے سبسکرائبرز کو. ڈپارٹمنٹ اپ گریڈ ہو کر انسٹیٹیوٹ بنا ہے. ایک انسٹیٹیوٹ میں کئی ڈپارٹمنٹ ہو سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں آنے والے 10-15 سالوں میں انسٹیٹیوٹ میں کئی ڈپارٹمنٹ